अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। आज जुमेरात की सुबह आप सबको सुबह बखैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान क्या हुआ है, सबसे पहले नजर दौड़ाते हैं हेडलाइंस पर। ईरानी जासूस इसराइल में बढ़ने लगे, नेतन्याहू को अहले गजा को लालच मगर नाकाम। इसराइली पैदल फोर्स खात में फंस गई। दूसरी जानब हम आपको बताते चले कि इस वक्त इसराइल में फोर्सेस में कमी की वजह से आवाम को गिरफ्तार क्यों किया जा रहा है। दीगर बहुत सारी खबरें हैं जो हम बताएंगे इसी व्लॉग में। आप सबको बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हरमीत सिंह स्पीक को सपोर्ट कर रहे हो। सबसे पहले बात करेंगे इसराइल में ईरानी जासूस के बढ़ते हुए पर इसराइली हुकाम शदीद तशवीश का उनको सामना है। इसराइली मीडिया के मुताबिक जबालिया यानी हालिया महीनों में कई इसराइली शहरियों जिनमें ज़्यादातर यहूदी शामिल हैं को गिरफ्तार किया गया। उन पर ईरानी एजेंटों से राब्ता करने के इल्ज़ामात आयद किए गए। कुछ पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने तखरीबकारी और कत्ल की कोशिशों के लिए भर्ती उन्हें किया गया। इसराइल ने बाकायदा तहकीकात का आगाज़ किया। तहकीकात का मकसद ये जानना है कि इसराइल दुश्मन के लिए एजेंट क्यों बनते जा रहे हैं और ये सिर्फ पैसे की वजह या कुछ और है। तो एक तरफ तो ये खबर आ रही है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने चौथी मरतबा गजा के शहरियों को एक इसराइल यरगमालियों के बारे में इत्तला देने के एवज $5 मिलियन और शनाख्त छुपाने के साथ दूसरे मुल्क बहिफाजत मुंतकिल करने की रिश्वत। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ये तीसरी ऑफर है जिसमें वो गजा के लोगों को पैसे की लालच देते हैं ताकि वो यरगमालियों से मुतालिक जो है वो खबर दें और साथ में वो उनको पैसे दें और पैसे की लालच। और फिर आप देखिए, अंदाज़ा लगा लें कि अपना मुल्क उसको लगता है कि सेफ़ नहीं, यानी इसराइल सेफ़ नहीं रहा तो कहते हैं किसी और मुल्क में बाहिफाजत पहुंचा। लेकिन ये एक बार नहीं है, मैं आपको इससे पहले भी खबर दे चुका हूँ, दूसरी दफ़ा दे चुका हूँ, तीसरी दफ़ा आपको ये खबर दे रहा हूँ कि 3 मरतबा ये मामला हो चुका है और उसके बावजूद जो है गजा में कोई भी या अभी तक आप देखें कोई जिंदा बाजियाब करा नहीं सके। और ना अपनी इतनी बड़ी ऑपरेशन, आप अंदाज़ा लगा लें इतना बड़ा ऑपरेशन होने के बावजूद आपको कोई चीज़ नहीं नज़र आई, तो इट्स मीन के हालात आपके काबू से बाहर हैं। दूसरी तरफ आपको बताते चले कि इसराइल के कब्ज़ा जो है गजा की पट्टी में अपने नस्ल कुशी के जंगी इक़दाम जारी रखे हुए हैं, जो अब तक 411वें दिन दाखिल हो चुका है। गजा की वज़ारत सेहत के मुताबिक पिछले 24 घंटों में 13 शहादत हुई और 84 अफराद शहीद यानी 84 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन इसके साथ साथ आपको बताते चले कि इस वक्त जो है इसराइल काबिज़ फ़ौज की दरअंदाजी को पसपा करने के लिए जेनियन में फ़लस्तीनियों की मज़ाहमत दूसरे रोज़ भी तेज़ी से जारी है। जिन इलाकों में फौजी बिल्डोजर तैनात भी कर दी गई। अल-कुद्स ब्रिगेड ने जेनिन बटालियन ने ऐलान किया कि वो मुख्तलिफ महाजों पर इसराइल जो फौज है उसका मुकाबला जारी रखा हुआ है, जिनमें प्यादा फौज और फौजी गाड़ियों को भारी गोली और धमाकाखेज आलात से निशाना बनाया गया है। ये भी कहा गया कि जेनिन बटालियन के इंजीनियरिंग यूनिट के जंगजुओं ने सुबह के वक्त जो है इलाके में एक D9 बिल्डोजर को जो है तबाह किया है, जिसमें अंदर अमला था वो भी शामिल है। इसी तरह वो कहते हैं कि दरअंदाजी के दरमियान फ़लस्तीनी मीडिया ने भी इतला दी कि बिजली की बंदिश से तमाम जेनियन शहर और उसके आसपास देहात मुतासर हुए। जेनियन के ये जो मशरक़ मोहल्ले में जो है इसराइली फायरिंग से 2 नौजवान जो है फ़रास अल जासिर और रामी अल हवैती शहीद हुए हैं। तो एक तरफ तो ये खबरें आ रही हैं, दूसरी तरफ आपको ये बताते चलें कि एक सीनियर अफसर और कानूनदान ने जो है उसने बताया कि इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है, मैं आपको बताते चलूँ क्योंकि मैं अभी देख रहा था यरूशलेम और यदियोत एहरोनोत वगैरह कुछ और अखबार थे, कुछ जिविश डेली जिविश जो है वो था, कुछ और थे, उसमें ये खबर आई है कि अब जो मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम ये है कि उनकी कमी आ रही है, फ़ौज में कमी आ रही है। अब ऑर्थोडॉक्स जो है जिनमें कबीला ऐसे जो मजहबी होते हैं, जिस तरह हिंदू भाइयों में एक कबीला होता है जिनको मजहबी रसूमात अदा करने होते हैं, मेरे ख्याल में ब्राह्मण जिसे कहते हैं, और मुसलमानों में मौलवी हजरात होते हैं जिनको जो है मस्जिदों का सिस्टम उन्होंने संभाला होता है। इसी तरह इनमें ऑर्थोडॉक्स होते हैं जो मजहबी मामला देखते हैं। अब उनको पहले तो ये छूट थी कि भाई साहब वो आज़ाद हैं, लेकिन अब मामला ये है कि अब वो नहीं, अब उनसे तमाम तर मराद भी ले लिए गए जो मराद उनको दिए जा रहे थे। अब उनको कहा जा रहा है कि भाई साहब आप नहीं आ रहे हो। तो कई दफ़ा वार्निंग के बाद जब वो कैंप नहीं पहुंचे हैं, ये कहा गया है
کہ 3000 مختلف آرڈر جاری کیے گئے، اس کے بعد بھی یہ جو آرمی کیمپ میں داخل نہیں آئے ٹریننگ کے لیے، انہوں نے جوائن نہیں کیا آرمی، تو 1126 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان کے وارنٹ بھی جاری کر دیے گئے ہیں، اور ان کو یہ بھی کہا گیا کہ یعنی ان کے ڈاکومنٹس وغیرہ سب کچھ چیک ہوگا اور ان کے بعد ان پر سخت قدغنیں لگائی جا سکتی ہیں۔ تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے جو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ دوسرے، حماس کے ساتھ شمالی کوریا کے خطرناک تعلقات ہیں۔ اسرائیلی اخبار کا یہ دعویٰ جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، حماس ایران کی دیگر پراکسی تنظیموں کی طرح جو ہے ہتھیاروں کی تجارت، تربیت اور مشق سمیت عسکری طور پر شمالی کوریا سے براہ راست بلا واسطہ طور پر جڑی ہوئی ہے۔ شمالی کوریا کے زاویے کی اچھی طرح تشہیر نہیں کی گئی، لیکن یہ خطرناک ہے اور اس کے سائے جنگ کو گہرا کر سکتے، یعنی آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ کوریا پر اب یہ الزام لگایا جا رہا ہے، بلکہ اس میں کوریا شامل ہے۔ مجھے ہنسی تو اس بات پہ آ رہی ہے کہ یہ جو آرتھوڈوکس ہے ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے۔ بہرحال ایک طرف تو یہ سچویشن ہے کہ ان کے پاس فوج کم ہونے کی وجہ سے وہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ معاملات کرتے رہتے ہیں۔ دوسرے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت کیونکہ ایک طرف تو یہ معاملہ ہو رہا ہے، تو دوسرے یہ سچویشن بھی ہے کہ جنوبی لبنان کی اگر ہم بات کریں تو ان کے سرحدی شہر مرکابہ کے مشرقی مفاذات جو مضافات ہیں، حزب اللہ کے جنگجو نے حملہ کیا ہے اسرائیلی پیدل فورسز پہ اور ان پر ان کی ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ یہ المعادین کوٹ کر رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ رات 10 بجے یہ حملہ کیا گیا جب مزاحمتی جنگجو نے اسرائیلی فوجیوں پر ٹینک شکن گائیڈڈ میزائل ATGM سے فائر کیا۔ اسرائیلی ملٹری کمانڈر نے واقعے کے آدھے گھنٹے بعد ہلاک اور زخمی ہونے والوں کو گھات لگائے مقام سے نکالنے کے لیے ریسکیو فورس نے جو ہے آپریشن کیا، اور کہا جاتا ہے کہ ان ریسکیو فورسز کو بھی نشانہ بنایا گیا جس میں جو ہے ATGM پر فائرنگ کی، جس میں بھی جانی نقصان ہوا ہے۔ تو یہ بڑی خبر ہے جس کے بعد آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ بہت بڑا نقصان ان کو وہاں پر ہوا ہے اور جس میں کافی ہلاکتیں ہوئی ہیں، اور اسرائیلی میڈیا بھی اس حوالے سے کوٹ کر رہا ہے، وہ بھی کہہ رہا ہے کہ اس معاملے میں یعنی انہوں نے کہا ہے کہ غزہ میں یہ کہا گیا ہے، ایک طرف تو انہوں نے کچھ تصویریں اپنے لوگوں کی جاری کی ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں، لیکن پھر انہوں نے ایک میجر کے حوالے سے کہا ہے کہ اس وقت روئی ساسن جبالیہ میں گولی لگی، وہ گرا، دوسرا سپاہی شدید زخمی ہوا، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ 21 سالہ نوجوان جو ہے اسرائیل کا فوجی جو میجر تھا، اس کو گولیاں لگی اور مجاہدین نے جو ہے وہاں پہ قتل کیا، اور اس کی والدہ سے ان کی آخری بات جو ہے ہوئی تھی، جس کے بعد انہوں نے کہا کہ وہاں سے نکل جاؤ، جسے یعنی والدہ سے جب بات ہوئی، کیونکہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں ساتھ میں ان کو کوٹ کر رہا ہوں، خاص کر وہاں سے اسرائیل کو، تو وہ کہتے ہیں کہ اس نوجوان نے اپنی والدہ سے بات کی تھی، والدہ نے کہا غزہ سے نکل جاؤ، بہت ہو گیا، تو خوف میں مبتلا ہوں، یہ بات انہوں نے کی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پھر جو ہے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ ابھی ایک اور چیز آئی ہے، میں آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں، کچھ تصویریں آئی ہیں، یدیوت اہرونوت نے یہ جاری کیا ہے، کچھ 800 افسران ہیں، اس میں بڑے بڑے مختلف بٹالین کے لوگ ہیں، اور ان کے مختلف نام ہیں، میں تھوڑے سے نام گنوا دیتا ہوں، نام بہت زیادہ ہیں تو اس لیے مجھے مشکل ہوگا، نام ان کے تھوڑے سے ڈیفرنٹ ہیں، میوا ریسٹ زیون ہے، یہ جو ہے سالار ہے، روئیسن کی میں نے بات کر لی ہے، اسی طرح تاشون بٹالین کفیر بریگیڈ کے کمانڈر لیفٹیننٹ کرنل یویل گلیک جو ہے، اسی طرح دیگر بہت سارے لوگ ہیں، یہ انہوں نے 800 کی تصویر دیکھی اور ان کی یاد میں یہ تازہ کیا۔ اب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ 7 اکتوبر سے اب تک ان کی ہلاکت ہوئی ہے، لیکن میں تو نہیں مانتا اور نہ آپ مانیں گے، کیونکہ اس سے زیادہ ہلاکت ہوئی، کیونکہ میں نے جو رپورٹ کیا وہ اس سے زیادہ ہے، لیکن بہرحال یہ بڑی بات ہے کہ یہ ماننے کو تیار ہیں، کیونکہ تو پہلے ماننے کو تیار نہیں تھے کہ اس قسم کی ہلاکتیں ہوئی ہیں، اور اس قسم کی ہلاکتوں سے ان کو کوئی نقصان ہوا ہے۔ وہ تو کہتے ہیں کہ ہم نے زیادہ نقصان جو ہے وہ اسرائیل نے وہ غزہ میں وہاں پہ وہ کہتا ہے کہ ہم نے حزب اللہ کو دیا، لیکن اس ساری سچویشن میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نقصان کیا ہے کیا نہیں ہے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ حزب اللہ کے ساتھ جو مدبھیڑ ہوئی ہے اس میں بھی میں نے جس طرح بات کی کہ وہاں پر بھی بہت زیادہ خوفناک قسم کے حملے ہوئے، المیادین اس کو کوٹ کر رہا ہے۔ دوسرے جانب آپ دیکھیں کہ سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہ آ رہا ہے کہ ان کے پاس انسان جو ہے فوج میں جو
यानी फिजिकल अपीयरेंस जिस तरह होती है वो कम पड़ रही है, और उसका बहुत बड़ा धचका इस वक्त उनको पहुंच रहा है इसराइली फोर्सेस को, जिसको वो बारहा जिक्र करते हैं। और अब आप देखें कि ऑर्थोडॉक्स की वाट लगी हुई है। अब तक के लिए इतना ही, बहुत सारा ख्याल रखिए, बहुत शुक्रिया।